रात को जब सोए तो नींद में उसने ख्वाब देखा कि मैं खाने काबा के ऊपर गिलाफ चढ़ा रहा हूँ, एक कपड़ा चढ़ा रहा हूँ खाने काबा के ऊपर। जो ही उसने ये देखा तो उसने सुबह यहूदी उलमा से कहा कि मैंने कल रात को ये ख्वाब में देखा कि मैं खाने काबा के ऊपर गिलाफ। एक बात मैं आपको बता दूं, एक शख्स था सनान बिन असद। वो हिरा के अंदर रहता था, इराक के अंदर। वो बादशाह बना, फिर यमन पर उसने चढ़ाई की, मतलब यमन का भी वो हाकिम बना, यमन का भी बादशाह बना, इराक का भी बना, इस सारे एरिया का वो जागीरदार बन गया, वो किंग बन गया। अच्छा, वो मक्के भी आया करता था, मदीने भी आया करता था। पहली दफा जब वो मदीने गया, जब वो पहली दफा मदीना जा रहा था, मदीने के रास्ते में उसने बहुत सारे उलमा को देखा, क्योंकि मदीने के अंदर, मैंने पहले भी कहा था, मदीने के अंदर यहूदी उलमा थे। तो जो ही वो सनान बिन असद जा रहा था तो मदीने के जो उलमा यहूद थे उनसे मुलाकात की। जो ही उनसे मुलाकात की तो उसने उनको अच्छा पाया, क्योंकि पूरी दुनिया में दीन तो खत्म हो चुका था, यहूदियत भी खत्म हो चुकी थी, लेकिन कुछ हद तक बाकी थी। ये जो नसरानियों ने अपना दीन बदल दिया था, मुसलमानों ने अपना दीन बदल दिया था, जो कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से चलता हुआ सिलसिला था, दीनी इब्राहिमी जो था वो भी खत्म हो चुका था। इब्राहिम का जो भी दीन, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का जो दीन है वो भी खत्म हो चुका था। अब बाकी कुछ चीजें थी, हज बाकी था, उम्रह बाकी था, तवाफ बाकी था, यहाँ तक तो चीजें महफूज थी, लेकिन दीन कोई हकीकत की शक्ल में मौजूद नहीं था। तो सनान बिन असद जब वहां पे पहुंचा तो वो मुतासिर हो गया यहूदी उलमा से। यहूदी उलमा से जब वो मुतासिर हुआ तो उसका एक बेटा साथ था, तो उसने अपने एक बेटे को वहीं पे रख दिया कि आप वहीं पे ठहरे, तुम इन यहूदी उलमा से दीन सीख लो। तो जब वो बैठा रहा और खुद हजरत जो सनान बिन असद था वो यमन चला गया, क्योंकि वहां का भी वो बादशाह था, तो वहां अपने लश्कर के साथ चला, अपने बेटे को यहीं पे मदीने के अंदर छोड़ा। अच्छा, कुछ अरसा गुजरा तो किसी शख्स ने मदीने के अंदर उसके बेटे को कत्ल कर डाला। जब बेटा कत्ल हो गया, सनान बिन असद को पता चली इस बारे में, उसने लश्कर, वहां से हजारों का लश्कर यमन से लेकर मदीने पर चढ़ाई के लिए आया। उस वक्त मदीना नहीं था, उस वक्त यसरब था। मदीना तो तब नाम पड़ा जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां हिजरत की, उससे पहले यसरब उसे कहते थे। जब हुजूर अलैहि सल्लम ने, जब सनान बिन असद ने वहां हमला के इरादे से निकला, वहां पहुंचने के करीब ही था, तो उनसे वहां के लोगों, मदीने वालों को भी पता चली कि वो हमसे जंग करने के लिए आए हैं, तो उन्होंने जंग का साजो सामान तैयार किया और वो लड़ बैठे। कौन? सनान बिन असद का कौम और ये जो है मदीने के लोग लड़ बैठे आपस में। जब लड़ते रहे, देखो तारीख ने ऐसी जंग कभी नहीं देखी, ये रिवायत में मिलता है कि तारीख ने ऐसी जंग कभी नहीं देखी कि दिन को वो लड़ते थे और रात को वो उन्हीं को खाना खिलाते थे। दिन में लड़ते थे उन्हीं से और रात को खाना खिलाते थे। इस वजह से कि मदीने वालों के अंदर ये अल्लाह ने एक बहुत एजाज दिया है कि सखावत का, लोगों के साथ नरमी का, और दूसरी चीज कि मेहमान नवाजी का। वो कहते थे कि हमें तो आपसे लड़ना है जरूर, वो बात तो हक है कि आप हमसे लड़ रहे हो, लेकिन आप हमारे मेहमान भी हो, क्योंकि यमन से आए हुए हो। यमन से मदीने तक का सफर करीबन 1400-1500 किलोमीटर का सफर है, तो 1500 किलोमीटर उन्होंने सफर किया था और फिर वहां पर जो है कयाम पजीर हुए, तो लड़ बैठे उनसे। मदीने के लोग उनके लिए क्या किया करते थे? इंतजाम खाने का शाम को। तो जंग तो अपनी जगह है, लेकिन मेहमान नवाजी भी हम करेंगे। तो ये तो जंग हुई, सनान बिन असद उनसे लड़ रहा था। अच्छा, उसने उनके सैकड़ों आदमी कत्ल किए मदीने के, और ये मन्नत मानी कि मैं इनके सारे आदमियों को कत्ल करूंगा। तो यहूदी जो मदीने के थे उन्होंने उससे कहा कि अरे सनान, तुम ये बात सुन लो कि तुम्हारा तो एक बेटा कत्ल हो गया और तुमने हमारे 100 आदमी शहीद किए, 100 आदमी कत्ल किए। तो उसने कहा, देखो तुम लोगों ने मेरे बेटे का कत्ल किया है और मैं इस बारे में कुछ नहीं मानूंगा, बल्कि मैं तुम सबको कत्ल कर बैठूंगा मदीने के। तो यहूदी जो उलमा थे बड़े, अल्लाह ने उनको इल्म भी दिया था, आज भी इसीलिए कहते हैं कि यहूदियों के बारे में उनके पास इल्म है लेकिन अमल नहीं है। इसलिए कुरान के अंदर भी आया उनके बारे में कि ये लोग तो सब कुछ जानते हैं, लेकिन ये आपको हक रास्ता भी दिखाएंगे, लेकिन खुद उस पर नहीं चलेंगे कि ये इल्म वाले।
تو اس پر کیا کہا ان مدینے کے علماء نے، کیا ان سے کہا، جو یہودی علماء تھے انہوں نے ان سے کہا کہ دیکھو سنان، تم ہمیں قتل تو نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ جو جگہ ہے مدینے کی جگہ یثرب، یہ تو آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیام کی جگہ ہے، یہ تو ان کی ہجرت کا مقام ہے، یہاں تم قتل تو نہیں کر سکتے، تم خود قتل ہو جاؤ گے لیکن تم اس جگہ کو ختم نہیں کر سکتے۔ تو اس نے کہا اچھا یہ بات ہے، تو اس نے اپنی منت واپس لے لی اور توبہ کی۔ اچھا ان کو سنان بن اسد کو ان کی یہ بات بہت اچھی لگی، تو انہوں نے ان کو ساتھ لے کر یمن کی طرف واپس چل بیٹھا۔ اچھا وہ اس لیے چل بیٹھا کہ تم ہمارے یمن کے اندر بھی دین کو پھیلاؤ، آپ لوگ بہت علم جاننے والے ہو، تو آپ یمن کے اندر چلے جاؤ تو وہاں پہ بھی دین پھیلاؤ۔ اسی بنیاد پر یمن کے اندر یہودیت بہت پھیلی، یہودیت یمن کے اندر پھیلی، شام کے اندر یہودیت پھیلی، مدینے کے اندر یہودیت تھی، اور بھی مختلف علاقوں کے اندر تھی کچھ۔ اچھا مکے کے اندر جو اسلام تھا، ابراہیمی کا دین تھا، وہ بھی ختم ہو چکا تھا، وہ تو باقی ہی نہیں رہا تھا۔ تو سنان بن اسد جب واپس آ رہا تھا مدینے سے، وہ یمن کی طرف جا رہا تھا۔ میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ مدینہ نارتھ سائڈ سے ہے، اس کے بعد نیچے کی جانب مکے کا پارٹ ہے، اور مکے کے نیچے پھر جائیں تو ساؤتھ کی سائڈ سے، تو وہاں آپ کو یمن ملے گا۔ تو جو ہی یہ یمن کے قریب جا رہا تھا تو اس بیچ رستے میں ایک قبیلے کے کچھ لوگ آئے، بنو حذیل نام کی قبیلے تھے، وہ بنو حذیل مکے کے رہنے والے تھے، لیکن کچھ اوباش تھے، کچھ اچھے انسان نہیں تھے وہ قبیلہ۔ تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے سنان کے پاس چلے گئے اور ان سے کہا کہ آپ جو ہے ہم معاوضہ چاہیں گے، لیکن اس بات سے کہ ہم تمہیں ایک خزانے کا راستہ بتائیں گے، ہم تمہیں خزانہ دکھائیں گے۔ اچھا خزانہ کیا تھا کہ مکے کے اندر بہت سارا خزانہ پڑا ہوا ہے، سونا چاندی، یہ لوگوں کے گہنے، وہ ساری چیزیں انہوں نے وہاں پہ رکھی، کیونکہ وہاں پہ ایک کنواں تھا پہلے، وہ تو اب بند ہو چکا ہے۔ وہاں ایک کنواں تھا جہاں پہ لوگ اپنی منتوں کے مطابق سونا اس میں ڈالتے تھے، پیسے، یہاں پہ بھی کہیں کہیں جگہ پہ آپ وہ دیکھیں گے سونا ڈالتے ہیں، پیسے ڈال دیتے ہیں، تو ویسے ہی وہاں پہ بھی معمول تھا۔ تو اس نے سنان کے وہ جو بنو حذیل کے آدمی تھے، انہوں نے ان سے کہا کہ تم وہاں پہ حملہ کرو، مال بھی لے جاؤ، ہمیں بھی معاوضہ دے دو۔ ہو گئی بات۔ سنان بن اسد نے کہا تو ٹھیک ہے، یہ بھی اچھی بات ہے، تو میں تو جا ہی رہا ہوں واپس، تو کیوں نہ اچھا ہو کہ میں یہاں سے مکے کو لوٹ کر، خانہ کعبہ کو تباہ کر کے، وہ مال لوٹ کر واپس چلا جاؤں یمن کی طرف۔ اچھا وہ اپنا ہزاروں کا لشکر لے کر کہاں پہنچا؟ مکے کے قریب پہنچا۔ جو ہی مکے کے قریب پہنچا، وہاں ایک سینڈ سٹارم، جسے ہم طوفان آیا۔ آج بھی عرب کے اندر یہ چیز ہے کہ وہاں سینڈ سٹارم آتی ہے، اور ایسا سینڈ سٹارم ہوتا ہے کہ انسان ایک دوسرے کو نہیں دیکھ پاتے۔ میں جب ریسنٹلی وہاں تھا تو ایک دفعہ سینڈ سٹارم آیا، تو میں بالکل دوسرے راستے پر جو ہمارے بھائی وغیرہ تھے، دوست تھے، وہ ہم نہیں دیکھ پا رہے تھے کہ ایسا سینڈ سٹارم ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کو انسان نہیں دکھائی دیتا تھا۔ تو وہی چیز وہاں پہ بھی ہوئی، سینڈ سٹارم آیا، جس کی وجہ سے جو فوجی تھے وہ آپس میں وہ ایک دوسرے کو ڈھونڈ نہیں پائے۔ تو سنان بن اسد نے لوگوں، جو یہودی ساتھ تھے، جو 2 علماء یہودی کے تھے، ان سے کہا کہ اے فلان، مجھے بتاؤ یہ کیا واقعہ پیش آیا۔ تو وہ جو یہودی علماء تھے، علم والے تھے، انہوں نے ان سے کہا دیکھو سنان، آگے ایک شہر آنے والا ہے، مکے کا شہر، کیا تم نے ان کے بارے میں کوئی غلط ارادہ تو نہیں کیا تھا؟ تو انہوں نے کہا کہ واقعی میں نے ایسا ہی کیا ہے، میں نے ان کے بارے میں غلط نیت رکھی ہوئی ہے کہ میں ان کو ختم کروں گا، اس کو تباہ کروں گا، خانہ کعبہ کو، اور وہاں سے سونا نکالوں گا۔ اس نے کہا ارے سنان، وہ بات بھی تم چھوڑو کہ مدینے کا بھی تو تم نے پہلے ہی ارادہ کیا تھا، اور وہ بھی تم سے ہم نے بات اس کی تھی کہ وہ چیز تمہارے لیے بس کی نہیں ہے کہ تم مدینے کو ختم نہیں کر سکتے۔ اور یہ بات آگے کی، اب تم مکے کی سوچ رہے ہو، مکے کی تو تم سوچنا بھی نہیں، کیونکہ وہ اللہ کا گھر ہے، خانہ کعبہ ہے، وہ ابراہیم کے رب کا گھر ہے، تو تم اس سے ختم نہیں کر سکتے۔ تم یہیں پہ توبہ کرو اور چل کے طواف کرو خانہ کعبہ کا۔ اچھا اس نے ارادہ وہیں پہ توبہ کا کیا اور خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے نکلا۔ تو کہا کہ میں تو خانہ طواف کا تو مجھے کچھ علم نہیں ہے، لیکن چلے اعزاز اکرام کے لیے، تعظیم کے لیے میں چلا جاتا ہوں۔ جو ہی وہ وہاں چلا گیا، تعظیم کی، دیکھا وہاں کے حالات کیا ہے، اس کے بعد رات کا قیام وہیں رہا، کیونکہ مدینے سے مکے کا آنا، پھر مکے سے یمن کا جانا، یہ بہت لمبا سفر تھا اس زمانے میں۔ تو آج کے حساب سے ٹرین وغیرہ، پلین تو نہیں تھے، گھوڑوں سے سفر، اونٹوں سے سفر کرنا پڑتا تھا، تو کہیں کہیں ایک ایک دن کے بعد قیام کرنا پڑتا تھا۔
जो ही मक्के पहुंचा तो रात का क़याम वहीं पे हुआ। जब सुबह वो रात को जब सोए तो नींद में उसने ख्वाब देखा कि मैं खाने काबा के ऊपर गिलाफ चढ़ा रहा हूँ, एक कपड़ा चढ़ा रहा हूँ खाने काबा के ऊपर। जो ही उसने ये देखा तो उसने सुबह यहूदी उलमा से कहा कि मैंने कल रात को ये ख्वाब में देखा कि मैं खाने काबा के ऊपर गिलाफ चढ़ा रहा हूँ। उसने कहा ये भी अच्छी बात है, ये भी एजाज का एक बहुत बड़ा अल्लाह ने तुम्हें चुन लिया कि तुम खाने काबा के ऊपर गिलाफ चढ़ाओ। तो इसीलिए कहते हैं कि सबसे पहला गिलाफ जो खाने काबा के ऊपर चढ़ाने वाला था सनान बिन असद था। अच्छा, ये मशहूर किसी और नाम से, दुब्बा के नाम से मशहूर है, दुब्बा कहते थे इसे, मशहूर भी इसी नाम से, दुब्बा बिन असद कहते थे इसके, लेकिन असल नाम इसका सनान बिन असद था। सनान बिन असद, ये याद रखें।